नशिस्त का जो मेन मकसद है। तो अब आप बताइए, मेरा ख्याल में जो पहली तजवीज़ हमारी जानी चाहिए वो ये होना चाहिए कि वो पॉलिटिकल पार्टीज़ हमें सामने लानी चाहिए जिन्होंने 5% कोटा डायरेक्ट इलेक्शन का नहीं दिया, और इलेक्शन कमीशन से हमें डिमांड करनी चाहिए कि उसके ऊपर आगे गुफ्तगू होनी चाहिए, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। ये जो प्रोसेस था ये आसान नहीं था। आपको पता है कि पार्लियामेंट की इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की ख़वातीन के लिए कमेटी बनी, उस कमेटी ने साल साल इस पर काम किया, और फिर हमने ये रिकमेंडेशन इलेक्शन कमीशन को दी थी कि बैलेट बॉक्स कैसा होगा ख़वातीन का, बैलेट पेपर का रंग मुख्तलिफ होगा, वहाँ पर वॉशरूम्स बनाए जाएंगे। ये वो तजावीज़ थी जो हमने बैठ के साल साल इस पर डिबेट किया, और ये फिर 5% कोटे पे एग्री किया इलेक्शन कमीशन ने। अब अगर उस पर अमल दरामद नहीं होता तो ये तो पूरे एक मकसद की नफ़ी हो जाएगी। दूसरा ये भी बात हमें मद्देनज़र रखनी चाहिए कि जो ख़वातीन मखसूस नशिस्तों पे आती हैं उनका भी, चूँकि जब हमने ये रिज़र्व सीट्स बनाई थी, मैं उस प्रोसेस का भी हिस्सा थी, तो हमारा मकसद ये था कि ये रिज़र्व सीट्स 2 टर्म्स के लिए लास्ट करेंगी और उसके बाद ये रिज़र्व सीट्स ख़त्म हो जाएंगी। क्योंकि अगर वही हमने कोटा देना शुरू कर दिया और वही हमने ख़वातीन को भी उसी तरह से बकारी बना देते हैं जिस तरह से वो औरतें फिर बेचारी अपने लिए लॉबिंग करती हैं, उनको किस हद तक जाना पड़ता है ये वो ख़वातीन बहुत अच्छी तरह जानती हैं जो पॉलिटिकल प्रोसेस से गुजरती हैं, और बहुत आसान नहीं है वो सब कुछ। और फिर पैसा भी लगता है उन औरतों का, वक्त भी लगता है, और इंटेग्रिटी के ऊपर भी बहुत सारे सवालात उठते हैं। तो हम ये चाहते हैं कि ख़वातीन को डायरेक्ट कोटा दिया जाए, और डायरेक्ट सीट्स भी वहाँ दी जाएं जो विनिंग कॉन्स्टिट्यूंसीज हों। हारी भी देते हैं जहाँ पे जान छुड़ानी होती है, जहाँ पे बॉर्डर के नज़दीक एक कॉन्स्टिट्यूंसी में एक औरत पिछले इलेक्शन में गिलगित में इलेक्शन लड़ रही थी, गिलगित जैसी जगह पे बॉर्डर के साथ उसको औरत को दे दिया टिकट, क्योंकि पता था वहाँ हारना है। प्लीज़ डोंट डू दिस प्रोसेस नीड्स टू स्टॉप हियर। हमें आई वॉश नहीं चाहिए, हमें हकीकी नुमाइंदगी चाहिए जहाँ पे हमें एम्पावर किया जाए ताकि हम मेन स्ट्रीम डिसीजन मेकिंग में बैठे, ताकि कल को जो काबीना बने उसमें हम हो। अगर हमने काबीना का हिस्सा ही नहीं बनना, अगर हमने कमेटीज़ को चेयर ही नहीं करना, सिर्फ कमेटी का सेक्रेटेरियल वर्क करना है, बिल हम बनाते हैं, काम हमसे करवाते हैं, और उसके बाद पेश करने के लिए एक मर्द आ जाता है और रिजेक्ट करने के लिए दूसरी पार्टी आ जाती है जिसको हाईजैक कर ली जाता है। तो इसलिए रिकमेंडेशंस को बहुत स्ट्रांग बनाएं, इस इलेक्शन में नहीं लेकिन आवाज़ तो उठाएं। अभी औरतें पाकिस्तान की आधी आबादी ने वोट डालना है इन लोगों को, तो वोट देते वक्त देखें कि हर पार्टी के मैनिफेस्टो में औरत के बारे में क्या लिखा है। अब मैं इस पे एक तरजीह जो हमारी आज कमीशन की है वो ये है कि जो ख़वातीन के अदारे हैं, कौन सी हुकूमत आएगी, कौन सी जमात बैठेगी हुक्मरानी में जो ख़वातीन से मुतल्लिका अदारों को मुस्तहकम करेगी। देखिए, जो गवर्नमेंट में आती है वो विमेन मशीनरीज को तो बिल्कुल बाईपास करती है, ना उनको बजट देते, ना उनको ह्यूमन रिसोर्स देते हैं। जिस ब्यूरोक्रेट के पास कोई और जगह नहीं होती जाने की उसको विमेन कमीशन में भेज देते हैं। 2 दिन वो हमारे पास रहता है तो उसके बाद उसकी पोस्टिंग आ जाती है, वो उसकी नज़रें किसी और पोजीशन पे होती हैं, वो वहाँ से चला जाता है। सो खुदारा इन कमीशंस को आधी से ज़्यादा, क्या मेरे ख्याल में 90% ऑफ द कमीशंस या तो उनका बोर्ड नहीं है इस वक्त या उनकी चेयर्स नहीं है। तो ये दिस इज़ अ जोक। कौन मॉनिटर करेगा जब कमीशन ही नहीं है, तो हम मॉनिटरिंग क्या करेंगे इलेक्शंस की। तो इसलिए हमें स्ट्रेंथनिंग ऑफ विमेन मशीनरीज इज़ ए मेजर इशू, मेजर रिकमेंडेशन फ्रॉम दिस हाउस। आप एग्री करते हैं कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हाउस में आए वो इन कमीशंस को स्ट्रेंथन करें। और फिर बहुत सारे प्रो विमेन लेजिस्लेशंस हैं जो लटक रहे हैं और वो गवर्नमेंट्स करना चाहती हैं, मुझे इसमें कोई शक नहीं है, पॉलिटिकल पार्टीज भी, लेकिन चंद लोग हैं जो पूरी पार्लियामान को यरगमाल बनाते हैं और वो बिल पास नहीं होने देते। इसमें जो सर फहरिस्त इस वक्त हमारा टारगेट एरिया है वो है चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट बिल। हमारे एक सूबे में पाकिस्तान के सिंध में 18 साल उम्र अगर हो सकती है, वो भी इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान का हिस्सा है, तो बाकी पूरे मुल्क में 16 साल उम्र क्यों है? क्रिश्चियन बच्ची के लिए 13 साल क्यों है? ये बहुत बड़ा तजाद है। इसको हमें ज़रूरत है कि हम इसको भी उभारें इस इलेक्शन कैंपेन में, हमारी रिकमेंडेशंस में ये भी शामिल हो। सो 5% कोटा, स्ट्रेंथनिंग ऑफ विमेन मशीनरीज,
اور اس کے بعد ہم یہ ڈالیں گے جو ہمارے آئین میں جو ہمیں پروویژن دی گئی ہے، جو ہمارے لیجسلیشنز ہونی چاہیے آئین کے مطابق، ان کو فوری طور سے پاس کیا جائے جو بھی حکومت آتی ہے. ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کون الیکٹ ہو کے آتا ہے. پھر جب بن جائے یہ حکومت تو خوددارا خواتین کو وزارت کے عہدے پہ لایا جائے. وہ کابینہ ہمیں منظور نہیں ہے جس میں عورت نہ ہو، اور عورتوں کو اسٹرانگ ایسی وزارتیں دی جائیں جس پہ وہ کو پرفارم کر سکے. ایک خام خواہ میں ایک آرٹیفیشل سی جگہ پہ ایک عورت کو بٹھا دیتے ہیں. فورن ڈیلیگیشنز میں عورتیں نہیں ہوتی، جو یہاں پہ کمیٹیز بنیں گی ابھی پارلیمنٹ میں اس میں عورتیں نہیں ہوتی. اور سب سے بڑھ کے جو میں کوشچن مارک ڈالتی ہوں کہ پارلیمان بیٹھ جاتی ہے اور ویمن کوکسز نہیں بنائے جاتے. نیشنل اسمبلی کا کوکس، پروونشل اسمبلیز کے کوکس یہ نہیں موجود ہوتے. تو یہ کون بنائے گا؟ یہ ان حکومتوں کا کام ہے. ہمارے ووٹ سے یہ حکومتیں بنتی ہیں، ان کے جھنڈے ہم اٹھاتے ہیں، ان کے بینر ہم لگاتے ہیں، ان کے پولنگ ایجنٹس ہم بنتے ہیں. اور ہمارے گھروں میں آ کے ہم اپنے بچوں کو چھوڑ کے گھر سے نکلتے ہیں اور جا کے ان کو ووٹ ڈالتے ہیں. اور جب یہ آ جاتے ہیں ایوان میں الیکٹ ہو کے تو یہ بھول جاتے ہیں کہ پیچھے ان کی مائیں بہنیں اور بیٹیاں بھی موجود ہیں. اور میں امید کرتی ہوں کہ جو خواتین الیکٹ ہوں گی، ہماری دعائیں ہر پارٹی کی اس عورت کے ساتھ ہیں جو ڈائریکٹ الیکشن لڑ رہی ہے، کیونکہ وہ عورت بہت بڑی اس وقت ایک چیلنجنگ پوزیشن میں ہے، ایک بہت بڑے امتحان میں ہے. لا اینڈ آرڈر سچویشن دیکھتے ہوئے پارٹیوں کو چاہیے کہ ان کو فائنینشیل سپورٹ دیں. خدارا پارٹیاں فائنینشیل سپورٹ دیں ویمن کینڈیڈیٹس کو، خاص کر وہ جو مڈل کلاس کی عورتیں آئی گئی ہیں اگر، کیونکہ جو بڑے بڑے وڈیروں کی مائیں بہنیں اور بیٹیاں ہیں وہ تو جیتی ہیں، گھر سے جیتی ہوئی آتی ہیں. تصویر چھاپ دیتے ہیں الیکشن کمپین میں، وہ ہوتی نہیں ہے اور وہ الیکشن جیت جاتی. اسمبلی میں بھی نہیں آتی پورا سال اور وہ سیٹ بھی ان کے لیے بلاکڈ رہتی ہے. تو خدارا میں ان عورتوں کے لیے نہیں بات کر رہی، ان بیچاریوں کے لیے جو بڑی مشکل سے اس جدوجہد میں کاؤنسلر کا الیکشن لڑ کے اوپر تک آ ہی گئی اگر ہے، ان کو ٹکٹ مل گیا ہے تو ان کو فائنینشلی سپورٹ کیا جائے. یہ بہت ضروری بات ہے. اور ساتھ ان کے خواتین ان کے ساتھ نکلیں. خواتین کی جڑیں نہ کاٹیں پلیز. خواتین کو سپورٹ کریں. ایک نہیں آگے جانا ہوتا ہے، پورا خاندان آگے نہیں آتا. اور جو آ جائے پھر وہ پیچھے والوں کا ہاتھ پکڑے، ان کو اپنے ساتھ بٹھائے. تو میری تو یہی ریکمنڈیشن ہے. میں جلدی سے آپ سب سے پوچھتی ہوں کہ کوئی اور چیز آپ ڈالنا چاہتے ہیں تو بتا دیں. ہم کوئی چیز مس آؤٹ نہیں کرنا چاہتے کیونکہ آپ کی موجودگی ہمارے لیے بہت اہم ہے. تو پلیز بتائیے اس کے علاوہ ریکمنڈیشنز کیا ہیں؟ کوئی اور چیز ہے؟ سمیرا نے پوائنٹ ریز کیا تھا، دیٹ از سم تھنگ کہ جو 10% ووٹنگ اس کو انکریز کرنا، although it is a long term. ووٹر ٹرن آؤٹ، یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. یہ ڈال رہی ہے شگفتہ، یہ ووٹر ٹرن آؤٹ کو ہم نے اب کس طرح اس کو ہم اب یہی رہ گیا کام اس وقت. یہ بالکل ٹھیک، ویری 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 امپورٹنٹ. یہ کو اپیل کریں، کوئی میسیجز نکالیں، کوئی اس کے اوپر ویڈیو میسیجز ڈال دیں، کوئی ٹک ٹاک ڈالیں، جو بھی کرنا ہے. یہ آج سے ہمیں شروع کرنا ہوگا. نبیلہ مالک صاحبہ ہمیں یو این ویمن اگر اس میں مدد کر دے، کوئی چھوٹے چھوٹے ٹک ٹاک میسیجز نکالیں. عورتوں کو موٹیویٹ کرنا ہے کہ خدارا ووٹنگ والے دن نکلیں اور ووٹ ڈالیں، اور ان پارٹیوں کو ڈالیں جو کچھ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے خواتین کے لیے. اب ہم تھوڑا سیلفش ہوں گے، اپنے ایجنڈے کو سیلفش کریں. ہم نے ان کو دیکھنا ہے کہ کیا کیا ہے انہوں نے ماضی میں ہمارے ساتھ. ان پارٹیوں کو ہم نے آگے لانا ہے. جی ایک چھوٹا سا اضافہ، جو یو آر اویئر آف دس، کہ جو یو این ایجنسیز اور الیکشن کمیشن ہے وہ انکلوژن پہ ذرا فوکس کرے کہ جو خواتین معذور خواتین کی کیٹیگری میں آتی ہیں، اور پھر جو سنگل مدرس، چونکہ اکثر جو ہے نہ وہ الیکشنز کیمپین میں حصہ لے سکتی ہیں، نہ وہ ووٹ ڈالنے جو کہ سہولیات نہیں ہوتی. تو تھوڑا سا اس پہ ذرا فوکس کیا جائے. ٹھیک ہے. ویسے جو ہماری ریکمنڈیشنز ہیں اس میں تھرو آؤٹ ہم نے یہ پوائنٹ ڈالا ہوا ہے، لیکن اس کو ہم دوبارہ سے اس کو ری انفورس کریں. ٹھیک ہے، ڈال دیں شگفتہ، پلیز ڈالیں. اور اینی تھنگ ایلس؟ وی ناؤ گیٹنگ کلوز ٹو دا ووٹ آف تھینکس. اگر اور کچھ نہیں ہے تو سیکرٹری صاحب آپ لوگوں کا شکریہ ادا کریں گے، کیونکہ اس کے بعد ہم نے سرٹیفکیٹس دینے، آپ کی موجودگی کا ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں. اور ہم دیکھیں دیر از نو فری کپ آف ٹی، سو چائے تب ملے گی. ہمارا ایک ٹریڈ فیئر ہوا تھا، اس ٹریڈ فیئر پہ کچھ تنظیموں نے اور کچھ والنٹیئرز نے ہمارے ساتھ بہت زیادہ کام کیا تھا، تو ان کے سرٹیفکیٹس بھی